बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना तारिक जमील साहब की सेहत के हवाले से बहुत ख़बरें सब ने देखी हैं और ज़ाहिर है सब बहुत कंसर्न भी हैं, फ़िक्रमंद भी हैं। बहुत लोगों ने मुझसे भी ज़ाती तौर पर पूछा, तो इसलिए मैंने सोचा कि इस ज़रिए से आप तक इत्तलात पहुँचा दूँ। ज़ाहिर है एक तो ये कि मौलाना तारिक जमील साहब एक ऐसा नाम है जो यकीनन तारुफ़ का तो मोहताज नहीं है। ये एक रस्मी बात नहीं है मौलाना तारिक जमील साहब के लिए कि किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। ये भी अगर मैं कहूँ कि पाकिस्तान के एक बड़े रिलीजियस स्कॉलर तो गलत होगा। मैं कहूँगा कि आलम इस्लाम के बड़े रिलीजियस स्कॉलर मौलाना साहब की जो खिदमात हैं और मौलाना साहब यानी जितने सादा अंदाज में जितनी मुश्किल बातें, गहरी बातें बता देते हैं, उनको जो मलका हासिल है। फिर मौलाना साहब ये जो मुख्तलिफ शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो उनसे रिलेट करते हैं, मिसाल के जिसमें चाहे वो क्रिकेटर्स हों, चाहे वो शोबिज़ हों, वरना मासिस तो हैं ही। ये तबके ज़रा ज़्यादा हाईलाइट इसलिए हो जाते हैं कि ये इन तबकात को आप टेलीविज़न पर देखते हैं। एक्टर्स को, शोबिज़ से रिलेटेड लोगों को, क्रिकेटर्स को, तो ये ज़्यादा हाईलाइट हो जाते हैं। वरना यार ये तो एक छोटा सा परसेंटेज है मौलाना की जो फ़ैन फॉलोइंग है उसका। और फिर वैसे भी ये तो मैंने मारूफ लोगों की बात करी, जो गैर मारूफ जो लोग आम आवाम है उनमें भी हर तबका, चाहे वो अब उसको आप मैं नाम अब किसी भी तबके की बात कर लें, चाहे वो उसको हमारे मुआशरे में, मैं अपनी बात सिर्फ समझाने के लिए अल्फाज का सहारा ले रहा हूँ, चाहे वो उसको बर्गर तबका कहा जाता हो, चाहे उसको कोई और तबका कहा जाता हो, कोई किसी भी क्लास का बंदा हो, सब जिस तरीके से रिलेट करते हैं ये कमाल है। और फिर तारिक जमील साहब का जो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के लिए जो उनकी जो अमली खिदमात हैं, बातों से आगे बढ़कर जो अमली खिदमात हैं वो भी कमाल है कि जिसमें उन्होंने सिर्फ ये कहा नहीं है, अपने अमल से साबित किया है। सिर्फ कहा नहीं कि तमाम मसालिक को आपस के इख्तलाफात भुला कर जो है वो एक होना चाहिए, बल्कि अमलन ये सारे काम अंजाम दिए हैं। वो गए हैं मुख्तलिफ मसालिक के लोगों उलमा के पास, उनकी इबादत गाहों में उनको बुलाया है मुख्तलिफ मसालिक के उलमा ने, कभी किसी की ताज़ियत के लिए गए, कभी किसी की अयादत के लिए गए। तो क्या बात है, क्या क्या ज़बरदस्त शख्सियत है मौलाना साहब को। अल्लाह ताला लंबी ज़िंदगी दें इंशाल्लाह, सेहत के साथ और सलामती के साथ। आज आप लोगों ने खबर देखी मौलाना साहब की सेहत के हवाले से। मेरी वहाँ कनाडा में जो लोग उनके साथ हैं उनसे बात हुई और फिर मौलाना साहब के साहबजादे से बात हुई। मैंने मौलाना साहब को एक दफ़ा कॉल की, लेकिन मैं दोबारा कॉल करना मुनासिब नहीं समझा। हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह वो भी इस पोजीशन में है कि वो फ़ोन पर बात कर रहे हैं फैमिली से अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैंने उसको दोबारा कॉल करना मुनासिब नहीं समझा, जो कि ज़ाहिर है वो आराम फरमा रहे होंगे अभी जो भी सारी जो सूरत हाल है वो उस हवाले से। तो मामला यूँ हुआ कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 1 बजे कनाडा में, वो टोरंटो में इस वक्त, और कनाडन वक्त के मुताबिक रात 3 बजे या कह लीजिए सुबह के 3 बजे मौलाना साहब को चेस्ट में तकलीफ की शिकायत हुई। उनको फ़ौरन अस्पताल मुंतकिल किया गया। इत्तेफाक से अभी जब वो कनाडा जा रहे थे तो हम फ्लाइट में साथ ही थे। मैंने लंदन जाना था, मौलाना साहब कनाडा जा रहे थे, तो हम कराची से दुबई तक की फ़्लाइट में साथ ही थे। और ये बात है आज से तकरीबन 6-7 दिन पहले की। तो वो बता रहे थे कि मैं कनाडा जा रहा हूँ। मैं उनको कह भी रहा था वैसा ये बड़ा, क्योंकि मैं भी 10-12 दिन पहले कनाडा गया हूँ, तब वो -1, 0 इस तरह का टेम्परेचर था और सर्दी आगे वाले दिनों में बढ़नी थी, बर्फबारी वगैरह एक्सपेक्टेड थी। तो मैं उनसे कह भी रहा था कि बड़ी सर्दी और बड़ी एहतियात कीजिएगा। उन्होंने कहा कि मैं इस मौसम में कनाडा जाने का आदी हूँ और मैं सालाना मेरा वहाँ चक्कर लगता है और तकरीबन 2 हफ्ते में वहाँ रहूँगा। खैर वो उसमें बड़ी मज़ेदार बात हुई, आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। तो रात 3 बजे उनको दिल में तकलीफ़ की शिकायत हुई, जिसके बाद उनको टोरंटो के मकामी अस्पताल में फ़ौरन से शिफ्ट किया गया। तो मालूम ये हुआ कि ये इट वाज़ अ हार्ट अटैक। मौलाना साहब को हार्ट अटैक हुआ। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि पहले बताया था कि अभी सेहत कैसी है। उनको हार्ट अटैक हुआ, उनकी जो मेन आर्टरी है वो फुली ब्लॉक्ड थी, जिसके बाद वो सारा प्रोसेस जो भी उसको कहते हैं मेडिकली, वो सारा कुछ अब हो गया है। और अब मौलाना साहब को उन्होंने कहा है कि वो 3 दिन तक सीसीयू में रखेंगे, अंडर ऑब्जर्वेशन रखेंगे, लेकिन उनकी हालत मौलाना साहब की खतरे से बाहर है। लेकिन मैंने ये पूछा भी कि ये इट वाज अ माइनर हार्ट अटैक या मेजर हार्ट अटैक था, तो मुझे ये बताया गया कि चूंकि मेन आर्टरी, और इसी आर्टरी में पहले उनको कॉम्प्लिकेशन हुई थी जब 2010 में पहला हार्ट अटैक हुआ था मौलाना साहब को। सो ये मौलाना साहब को ये चौथा हार्ट अटैक हुआ है। 2010 में उनको पहला हार्ट अटैक हुआ था, फिर 2019 में 2 अटैक्स हुए, तो फिर अभी ये 2022 में, तो दिस इज द 4th हार्ट अटैक। तो 2010 में जब पहला हार्ट अटैक हुआ था उसमें जो आर्टरी जो कॉम्प्रोमाइज हुई थी, जो इफेक्ट हुई थी, ये उसी में ये ब्लॉकेज थी अभी, जो कम्प्लीटली ब्लॉक थी।
تو میں نے یہ پوچھا کہ منی ہارٹ اٹیک کہیں گے اس کو یا میجر ہارٹ اٹیک کہیں گے، تو مجھے بتایا گیا کہ چونکہ مین آرٹری بلاک تھی تو بہرحال اس کو مائنر ہارٹ اٹیک تو نہیں کہا جا سکتا۔ تو مولانا صاحب ذرا ویسے بڑی اپنی صحت کا خیال رکھنے والی شخصیت ہے، الحمدللہ تقریباً 70 سال کے ہونے والے ہیں، 69 ایئرز ایج ہے ان کی، صحت کا خیال رکھتے ہیں، ورزش کرتے ہیں، ذرا سائیکلنگ یہ وہ، تو چیزوں کا خیال رکھنے والے ہیں، لیکن ذرا سا تھوڑا سا حساس ہیں، اوور سینسٹیو ہیں، جس کا ایک ظاہر بڑا مثبت پہلو بھی ہے کہ وہ معاشرے یہ وہ باقی جو چیزیں ان کا اثر لیتے ہیں، تو اس لیے ذرا اسٹریس لیتے ہیں، تو اور ان کو مائگرین کی پرابلم بھی رہتی ہے، تو ورنہ ادروائز اپنی صحت کا بہت خیال رکھنے والے انسان ہیں۔ تو بہرحال ابھی کی صورتحال یہ ہے کہ ان کی حالت ڈاکٹرز نے خطرے سے باہر بتائی ہے، سی سی یو میں وہ ہے انڈر آبزرویشن، ابھی جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں جو کہ پاکستانی وقت کے مطابق تقریباً رات کو 12 بجے 27 دسمبر کی رات 12 بجے تب یہ صورتحال ہے کہ ان کو سی سی یو میں 3 دن کے لیے آبزرویشن میں رکھا گیا ہے۔ لیکن آپ سب سے بہت گزارش کہ مولانا طارق جمیل صاحب کو ابھی اپنی دعاؤں میں آپ سب لوگ ضرور یاد رکھیے۔ مولانا صاحب ایک اثاثہ ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم سب پہ سلامت رکھے۔ مولانا طارق جمیل صاحب جیسے لوگ روزانہ پیدا نہیں ہوتے اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت لمبی زندگی دے، صحت کے ساتھ اور سلامتی کے ساتھ انشاءاللہ۔ میں ایک بڑی زبردست بات تھی جو ابھی جب وہ کینیڈا جا رہے تھے اور ہماری آخری ملاقات میں دبئی ایئرپورٹ پر ہوئی، کراچی ایئرپورٹ پر ہم ملے، ساتھ ہی ہم نے بورڈنگ وغیرہ کرائی، پھر جہاز میں بھی بس آگے پیچھے ہی تھے دبئی تک، پھر ہم دبئی میں اترے، پھر جب الگ ہم ہوئے میں لندن کے لیے اور وہ کینیڈا کے لیے، تو وہاں انہوں نے مجھے بس سے اترتے ہوئے ایک بات بتائی، جب ہم دبئی ایئرپورٹ پہ اترے، پھر بس سے یعنی جہاز سے ہم بس میں بیٹھے پھر ایئرپورٹ پہ اتر رہے تھے، تب انہوں نے مجھے ایک بات بتائی، میں نے سوچا تھا یہ بات کبھی شیئر کروں گا، تو آج جب یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تو میں چلے آج ہی یہ بات شیئر کر دیتا ہوں۔ کیا زبردست بات ہے کہ کس طریقے کے گمنام ہیروز ہوتے ہیں جن کو ہم جانتے بھی نہیں ہیں لیکن وہ کیسا بڑا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو وہ بات یہ تھی کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے مجھے بتایا کہ بھائی میں تو، اور یہ شاید یہ والی بات یہ آپ لوگوں کے علم میں ہو بھی، لیکن جو اس کے علاوہ بات ہے اگلی بات وہ علم میں نہیں ہوگی کسی کے، تو مولانا صاحب نے مجھے بتایا کہ بھائی میں تو بہت ہی ایک الگ قسم کا نوجوان تھا، یعنی اگر یونیورسٹی میں کبھی کوئی گانوں کا پروگرام ہو رہا ہے تو اس میں آگے ہوتا تھا، گانوں والوں میں، گانے سنانے والوں میں، گانوں کو انجوائے کرنے والوں میں، اور یعنی اس طرح والا سارا معاملہ تھا میرا۔ تو پھر میں نے ان سے پوچھا کہ پھر آپ اس طرف کیسے آئے؟ تو آپ یہ سوچیے، مولانا طارق جمیل جن کی وجہ سے ہزاروں لوگ اس طرف سے اس طرف آئے، جن میں جنید جمشید صاحب ہیں، جن کی پھر وجہ سے اتنے لوگ اس طرف آئے، تو انہوں نے مجھے ایک بات بتائی جو کہ میرے لیے بڑی مزیدار تھی، بڑی حیران کن تھی۔ انہوں نے کہا بھائی میرا ایک کالج کا دوست تھا جو کہ اب اس دنیا میں نہیں ہے، وہ انتقال کر گیا، میرا انسٹیٹیوٹ کا، یونیورسٹی کا، کالج کا ایک دوست تھا، وہ مجھے اس طرف لایا۔ میں نے کہا کیسے؟ تو انہوں نے کہا وہ مجھے زبردستی ایک سیر روزہ پہ یا کسی طرح کے تبلیغ کے کسی مشن پہ وہ مجھے بہت مطلب بہت ہی اس کے بعد وہ مجھے لے کر گیا کہ یار طارق تم اس طرف آؤ، اور وہ مجھے، تو میں بس چلا گیا، بعد انہوں نے خواستہ کہہ لیا کہ سر بس میں چلا گیا، اور وہاں سے میری لائف ٹرن ہونے کا آغاز ہوا۔ تو میں نے اس وقت مولانا صاحب سے بھی خود سوچ رہا تھا کہ اچھا اب یہ اس آدمی نے کتنا بڑا کام کیا ہے جس کا مجھے نام بھی نہیں معلوم، جس کو آپ لوگ جانتے بھی نہیں ہیں، جس کے بارے میں کہانی بھی آپ لوگوں نے پہلی مرتبہ سنی ہے غالباً، کہ وہ مولانا طارق جمیل جو کہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کو کی زندگیاں سنوارنے کا سبب بنے، اس ایک گمنام آدمی نے مولانا طارق جمیل صاحب کی زندگی سنواری۔ ظاہر اگر کسی نے آخرت سنواری ہے تو زندگی سنوار دی نا، اور ہم سب حسن ظن رکھ سکتے ہیں مولانا صاحب کے بارے میں کہ اللہ ان سے بہت خوش ہے۔ تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ کیا بات ہے، تو ایسے اتنے لوگ ہوتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ، جو کہ بظاہر بہت نیک نام نہیں ہوتے، بظاہر بہت نامور نہیں ہوتے، بظاہر کوئی ٹیلی ویژن پہ نہیں آ رہے ہوتے، بظاہر ان کو میں اور آپ جانتے نہیں ہیں، لیکن اللہ نے ان سے اتنا بڑا کام لیا ہوتا ہے کہ وہ، میں آپ کی کسی کی بات نہیں کرتا، اپنی بات میں کر سکتا ہوں کہ وہ کم از کم مجھ جیسے گناہگار آدمی سے تو بہت ہی بڑا آدمی ہے۔ خیر میں دل سے سمجھتا ہوں، کہہ نہیں رہا کہ میرے اطراف کا ہر بندہ مجھ سے بہت بہتر آدمی ہے، لیکن میں اس سے کمپیئر کروں تو یعنی لوگوں کو لگتا ہو کہ فلاں صاحب نے، یا چلیں اپنی بات کروں تو وسیم صاحب نے بڑے کام کیے ہیں، جی کیا کیا کچھ بھی، اس ایک آدمی نے کتنا بڑا کام کیا ہے۔ تو ایسے کتنے ہی گمنام ہیروز ہوتے ہیں، تو میں نے سوچا یہ بات ضرور شیئر کروں۔ تو بہرحال مولانا طارق جمیل صاحب کو آپ سب کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے، حالت خطرے سے باہر ہے، لیکن دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائے انشاءاللہ۔